سے نکلی، زبان مبارک سے نکلی، تو اس میں بھی بسا اوقات اپنے اپنے ذہن سے جو ائمہ اکرام اور بہت بڑی بڑی ہستیاں گزری ہیں، انہوں نے اپنے معنی عکس کیے، اور جو سنی ہے وہ چار امامین پر یقین رکھتے ہیں، ہاں وہ تقلید کسی ایک امام کی کیوں نہ کریں۔ میں نے اپنی زندگی میں نہیں سنا کہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ، حضرت امام حنبل رحمت اللہ علیہ، حضرت امام مالکی رحمت اللہ علیہ، حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے متعلق کسی نے یہ کہا ہو کہ وہ غلط ہے اور ہمارا جس امام کی ہم تقلید کرتے ہیں وہ صحیح ہے، اسی طریقے سے اہل تشیع حضرات کی وہ جس فرقہ کو فالو کرتے ہیں تو وہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی فالو کرتے ہیں۔ اچھا، اب اگر ہم اس کا نقطہ نکالیں، اس کی باریک بینی سے جائزہ لیں، تو چاہے فقہ جعفریہ والے ہوں، چاہے دیوبندی ہوں، اہل حدیث ہوں، چاہے سلفی مسلک کے ہوں، چاہے کسی بھی مسلک کے ہوں یا بریلوی مسلک کے ہوں، اگر وہ مسجد میں جاتے ہیں تو سجدہ، رکوع و سجود کس کے لیے کرتے ہیں؟ وہ رکوع و سجود کس کے لیے کرتے ہیں؟ اب جب کہ مسالک علیحدہ ہیں لیکن مقصد عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے کہ یہ ماتھا اگر ٹکے گا، سجدہ کسی کی بڑائی میں، اور بڑائی صرف اللہ ہی کی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے لیے جھکے گا۔ رکوع میں جائیں گے تو اس کے لیے جائیں گے، اللہ اکبر کہیں گے تو اسی کے لیے کہیں گے۔ اچھا، پھر آپ اکابرین یقیناً یہ بتائیں گے کہ ان امامین نے اپنے پاس ایشوز، بعض جو معاملات ہیں اس پہ اپنے اختلافی نوٹ پر لکھ کر قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنا موقف بیان کیا، لیکن کسی بھی ایک امام نے دوسرے امام کو کافر کہنا تو استغفر
गुजारिश आज की इस महफिल में यह है कि आज हमें फैसला करना है। कुरान मजीद में क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जानता था, अल्लाह तबारक व तआला जानता था कि आगे चल के मुसलमानों का क्या असर होगा, तो पहले उसने कह दिया कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, वार्निंग दे दी पहले से कि जमे रहना, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रहना और तफर्रक में मत डालना। रस्सी तो अल्लाह ही की है। मोहतरमो मोअज़्ज़िज़ उलमा इकराम मशाइख़ उज़्ज़ाम हाज़रीन महफ़िल, तो जब इन इमामीन के मानने वालों तक ने, फॉलोअर्स ने एक दूसरे को कत्ल करने, एक दूसरे की जो मसाजिद है उनको तबाह करने की इजाजत नहीं दी। और उसके लिए मैं इब्तिदा में सबसे पहले सूरह बकरा की आयत का तर्जुमा बता चुका हूं। मैं और आप कौन होते हैं? क्योंकि हम सब खुलूस दिल के साथ अपनी अपनी मसाजिद में जाते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो हमें ये क्या हक पहुंचता है कि हम अपने आप को सही कह के दूसरे मस्जिद की मस्जिद को बम से उड़ा दें, बमों से उड़ा दें, या कत्ल कर डालें। सूरह निसा की आयत भी आपके इल्म में होगी, वमा काना लिमुमिन अन युक्तला मुमिनन इल्ला खताअन, और मुसलमान का काम नहीं कि वो मार डाले दूसरे मुसलमान को। और इसी तरह सूरह निसा की आयत नंबर 93 में है कि जो कोई मारे मुसलमान को कसद करके तो उसकी सजा दोज़ख है, पड़ा रहे उसमें, और अल्लाह का उस पर गज़ब हुआ और उसको लानत की, उसके वास्ते तैयार किया है बड़ा अज़ाब। मेरे कहने का, गुजारिश करने का मकसद ये है कि मुझसे आप तो इल्म का खजाना है, कुरान मजीद और अहादीस पर, फिक़ह पर बड़ा उबूर रखते हैं। मेरे चंद सवालात आज आपसे हैं। कि क्या फिक़ह जाफरिया से ताल्लुक रखने वालों की इमाम बारगाहों को बमों से उड़ा देना और उन्हें कसदन